आप सब पर सलामती हो। हुक्म दे करतास पर रंगी नज़ारा फूंक दूं, मिसराए तर में सुनहरा इस्तारा फूंक दूं, रम्स की बारादरी में ज़ब्त वाजिब गर न हो, मैं तयक्कुन से ताज्जुब का मनारा फूंक दूं, मुश्तरी का ताज पहने ज़ुहल पर असवार हूँ, गाह से आरा जलाऊंगा तारा फूंक दूं। हाँ, उसी दरिया तले आइंदगां का शहर है, आतशी लब से अगर पानी का धारा फूंक दूं। नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक दिन अकबर बादशाह ने मुल्ला दो प्याज़ा से कहा कि बताओ दुनिया में अंधे ज़्यादा रहते हैं या आंखों वाले। मुल्ला दो प्याज़ा ने यह जवाब दिया कि हुजूर अंधे ज़्यादा रहते हैं। अकबर ने बड़े ताज्जुब से पूछा कि इसका सबूत क्या। मुल्ला दो प्याज़ा ने जवाब दिया कि आली जा 10 रोज़ की मोहलत दें, मैं आपको सारे सबूत दे सकता हूँ कि दुनिया के अंदर अंधे ज़्यादा है। अकबर बादशाह ने मोहलत दे दी। मुल्ला दो प्याज़ा ने दूसरे ही रोज़ एक चौराहे पे बैठ के चरखे के ज़रिए बान बुटने शुरू कर दिए और अपने हमरा एक मुंशी को बैठा लिया जिसके पास कलम दवात और रजिस्टर था। अब जो भी राहगीर उधर से गुजरता मुल्ला दो प्याज़ा को बान बुटते देख के कहता है, मुल्ला दो प्याज़ा, ये आप क्या कर रहे हैं। मुल्ला दो प्याज़ा मुंशी को हुक्म देते, लिखो अंधों में, और मुंशी उसका नाम मालूम करके अंधों की फहरिस्त में लिख देता। इस तरह शाम तक राहगीर आते रहे और मुल्ला दो प्याज़ा को देख के ताज्जुब का इजहार करते रहे और ताज्जुब से ये भी पूछते रहे कि मुल्ला ये क्या कर रहे हैं। और मुल्ला दो प्याज़ा के हुक्म से मुंशी उस राहगीर का नाम अंधों की फहरिस्त में शामिल कर देता। दिन भर में सिर्फ 2 आदमी ऐसे आए कि उन्होंने बान बुटने देख के कहा कि मुल्ला दो प्याज़ा, बान क्यों बुट रहे हैं। उनकी आंखों वालों के फहरिस्त में उनको शामिल कर दिया गया। बसूरत दीगर जितने भी थे उन सभी को अंधों की फहरिस्त के अंदर लिखा गया था। और दूसरे ही रोज़ इत्तफाक से अकबर बादशाह उधर से गुजरे और हैरत से सवाल किया, मुल्ला दो प्याज़ा, ये क्या कर रहे हैं। मुल्ला ने मुंशी को हुक्म देते हुए कहा, लिखो अंधों में। बादशाह का नाम भी अंधों में लिख दिया गया। अगले ही रोज़ मुल्ला दो प्याज़ा ने दोनों फहरिस्तें अकबर बादशाह की खिदमत में पेश कर दी। जब अपना नाम और अपने 3 रत्नों का नाम भी अंधों की फहरिस्त में बादशाह ने देखा तो तेवरियां चढ़ा के कहा कि मेरा नाम अंधों की फहरिस्त में क्यों है। मुल्ला दो प्याज़ा ने दस्त बस्ता बड़े अदब से खड़े होकर अर्ज़ किया कि हुजूर, जब आप देख रहे थे कि मुल्ला दो प्याज़ा बान बुन रहा है, फिर भी उससे पूछा कि ये क्या कर रहे हो, तो क्यों ना अंधों की फहरिस्त बढ़ा दी जाती। ये सुनकर अकबर बादशाह शर्मिंदा होके हंस पड़े। पाकिस्तान के अंदर भी अक्सर औकात हम मंजरनामा देखते हैं और हम कहते हैं ये क्या हो रहा है। हम ये नहीं कहते कि ये हो रहा है और जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है। हम सिर्फ ये क्या हो रहा है के ऊपर अपनी गर्दान को लपेटे रखते हैं। मौजूदा सूरत हाल में आम इंतखाबात से पहले नए मेहमानों के खैर मकदम के लिए पार्लियामेंट हाउस के दोनों कैफेटेरियाज़ की तज़ीन व आराइश करने और उन्हें जदीद सहूलियात से आरास्ता करने का फ़ैसला किया गया। एक कैफेटेरिया मेंबरान पार्लियामेंट के लिए और दूसरा पार्लियामेंट हाउस के स्टाफ के लिए है। लाहौर के एक इंटीरियर डिज़ाइनर कंसल्टेंट ने नया डिज़ाइन तैयार किया है कि शाहे वाला नए जो आएंगे उनको एक अच्छी फ्रेगनेंस मिले और अच्छा अरोमा मिले यहाँ का। इस तज़ीन व आराइश पे 82 मिलियन रुपए लागत आएगी और कैफेटेरिया की नए सिरे से सीलिंग भी की जाएगी। फ्लोर नया बनाया जाएगा, किचन नया तामीर किया जाएगा। किचन का तमाम सामान बशमूल कुकिंग रेंज, चिलर्स, आइस क्यूब्स, कॉफ़ी मेकर्स और क्रॉकरी नई खरीदी जाएगी। नया फर्नीचर भी ख़रीदा जाएगा और हम यहाँ पे बैठ के कहेंगे ये क्या हो रहा है। हम उस पर आवाज़ बुलंद नहीं कर सकते, हम कुछ नहीं बोल सकते। ये हमारे आका बने हुए हमें नचोड़ते रहते हैं, हमें दीमक की तरह चाटते रहते हैं और जब इनके ठाठ बाट हम देख के सवाल उठाने लगें तो हमें सवाल उठाने का हक नहीं मिलता, हमें बात करने का हक नहीं मिलता कि हम पूछ सकें कि अपने रोज़गार को बेहतर करने के लिए, अपनी अशियाए ख़ोरनोश की कीमतों को बेहतर करने के लिए, कम करने के लिए, अपने वसाइल तक महदूद करने के लिए, अपने लिविंग स्टाइल को बेहतर करने के लिए हमने आपका चुनाव किया था, आपको मुंतखब किया था, आपको लेके आए थे। लेकिन हमारे साथ क्या रवैया रखा गया है, हमारे लिए बेहतरी का क्या सामान किया गया है, हमारे ऊपर कितनी शफकत की गई है, हम नहीं पूछ सकते। हम बुनियादी तौर पर अंधे हैं। वो अंधे
کہ جب ووٹ دینا ہو تو ہمیں یہ تک معلوم نہیں ہوتا کہ جس کو ووٹ دیا جا رہا ہے اس کی کریڈیبلٹی کیا. ہم اندھے ہیں جو پاکستان کے اندر ہر 5 سال بعد نئے الیکٹیبلز بناتے ہیں اور انہی الیکٹیبل سے پہلے یہ امیدیں لگاتے ہیں کہ یہ ہماری بہتری کا سامان کریں گے اور نظریاتی سیاست کریں گے, اور وہی لوگ اٹھتے ہیں اور دوسری پارٹیز کے اندر شامل ہو جاتے ہیں, اور وجہ اناد یہ بنائی جاتی ہے کہ جن کے ساتھ ہم کام کر رہے تھے ان کو کام کرنے کا ڈھنگ نہیں تھا, ان کی آمرانہ سوچ تھی. تو سوال یہ بنتا ہے کہ جب کام کر رہے تھے تب علیحدہ ہونے کی نوبت کیوں نہ آئی؟ موجودہ اگر منظرنامہ دیکھا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری صاحب کا ایک بیان منظر عام پہ آیا کہ ایک پارٹی میری ہے اور ایک پارٹی بلاول کی. بلاول جو ہیں وہ بزرگوں کو سیاست سے اب دور رہنے کا مشورہ دیتے ہیں اور مجھے بھی مشورہ دے رہے ہیں, لیکن پارٹی ٹکٹ میں جاری کروں گا. یہ ایک گھر کے اندر کے حالات ہیں, اندازہ لگائیے. یہاں پہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ بھی ہو سکتا ہے, میں اس سے انکاری نہیں ہوں, لیکن ایک گھر جو یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کے اندر روٹی, کپڑا اور مکان جو ہے وہ ہر عام شخص تک پہنچنا چاہیے, اس کا بنیادی حق ہے, اس کی بہتری کے لیے ہم سامان کریں گے, خارجہ پالیسی کو بہتر کریں گے. گھر کی پالیسی ان کی ترتیب نہیں پا رہی, گھر کے اندر ان کی سلیکٹ نہیں ہو رہی. انہوں نے عام عوام کے لیے کیا کرنا ہے؟ جو یہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی جو ہے وہ 2 ہے, ایک میری اور ایک بلاول کی, لیکن ٹکٹ میں جاری کروں گا, تو وہاں پر شفافیت کا عنصر کس حد تک نمایاں ہو سکتا ہے. دوسری اگر بات لگا لی جائے میاں نواز شریف صاحب کی, میاں نواز شریف صاحب اپنے وہ لوگ جو ان کے دیرینہ ساتھی تھے ان کے اوپر تکیہ کرنے کی بجائے اپنی بیٹی کے اوپر تکیہ کرنے پہ زیادہ اس وقت زور دے رہے ہیں, اور انہیں یہ لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر بہتری کا اگر سامان نکلے گا تو وہ صرف ہمارے گھر سے ہی نکل سکتا ہے. تو بیڑا غرق بھی آپ ہی کے گھر سے ہوا. ہم نے دہائیوں تک آپ کی سیاست دیکھی. ہم انکاری نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر جتنے ترقیاتی کام ہوئے وہ آپ لوگوں کے ہاتھوں سے ہوئے یا آپ لوگوں کے اعتبار میں ہوئے, اور آپ لوگ کھاتا بھی ہے اور لگاتا بھی ہے والی پالیسی کو ترتیب دے کے کام کر رہے تھے. مانا کہ پاکستان کے اندر موٹر ویز آپ کے دور میں بنی, مان لیا کہ ایٹم بم آپ کے دور میں بنا, مان لیا کہ پاکستان کی شرح نمو کی ترقی آپ کے دور کے اندر ہوئی, لیکن سوال یہ ہے کہ عام فرد کے لیونگ سٹائل کو کس حد تک بہتر کیا گیا, اس کو سمجھنے, پرکھنے اور سیکھنے کی صلاحیت کس حد تک سکھائی گئی, اسے جو اعلیٰ معیار کے اسلوب تھے اگر وہ سیکھنے کی کوشش کر رہا تھا تو آپ لوگوں نے اس میں رکاوٹ کتنی پیدا کی اور آپ لوگوں نے اس کو آسائش کتنی دی. پاکستان کے اندر بات کر لی جائے کہ خاندانی سیاست ہوتی ہے تو حوالے دیے جاتے ہیں کہ بڑے بڑے ممالک میں بھی خاندانی سیاست ہوتی ہے, لیکن ان خاندانی سیاستوں میں یہ نہیں ہوتا کہ الیکٹیبلز کو ادھر ادھر گھما دیا جائے. اس خاندانی سیاست میں یہ نہیں ہوتا کہ آج اگر کوئی کسی کا نعرہ لگا رہا ہے اور جینا مرنا اسے ہی قرار دے رہا ہے اور کہے کہ یہ میری ریڈ لائن ہے, اور اگلے دن اٹھے اور کوئی اور ریڈ لائن بنا کے بیٹھ جائے کہ وہاں پہ بلو لائن بھی بنائی ہو اور وہاں پہ یلو لائن بھی ہو, اور وہ کہے کہ یہ تمام لائنز جو ہیں یہ کراس کر کے ہم اس لائن تک پہنچے ہیں, یعنی آپ نے ریڈ لائن کراس کر دی تو ہم پہنچ گئے اب اگلی لائن کے اوپر, اور وہ ہماری اختراع ہے کہ اسے پرپل بنا دیا جائے, اسے نیلگوں بنا دیا جائے, ہماری وہی لائن ہے. یہ عام عوام کی لائن سیکھیے, عام عوام کی لائن پکڑیے, آپ ان کے مسیحا بنیے, یہ آپ کی جے جے کار کریں گے. لیکن آپ اچھوت سمجھتے ہیں, جب تک سمجھتے رہیں گے آپ بھی مہان نہیں بن سکتے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.